बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक घंटे में ही हवा निकल गई। इमरान खान को इल्ताफ हुसैन बनाने की कोशिश इंपोर्टेड सरकार के गले पड़ गई और अचानक ऐसा क्या हुआ है कि इमरान खान की तकारीर और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को मुकम्मल तौर पर टीवी चैनल्स पर चलाने पर पाबंदी अचानक हटा ली गई। पसे पर्दा क्या होता रहा, इसके साथ ही साथ आजम सवाती की जो वीडियो है जो कि सिर्फ और सिर्फ उनकी अहलिया को भेजी गई, उनकी बेटी को भेजी गई, ये वीडियो FIA के पास कहां से आई और सहाफियों के पास कहां से आई, बहुत से सवालात उठ चुके हैं। और शहबाज शरीफ साबिक वजीर आजम पाकिस्तान के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी फवाद चौधरी ने इनकी जई तई फेर दी है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का अच्छा खासा पोस्टमार्टम किया है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त इमरान खान पर कातिलाना हमले की गर्द बैठने का नाम नहीं ले रही। अवाम ने एक मरतबा फिर एहतजाज किया, शदीद एहतजाज किया। पूरा पाकिस्तान मुख्तलिफ मकामात पर बंद रहा, मोटरवेज हर तरह की चीजें बंद कर दी गई और इस वक्त अवाम ने एक ट्रेलर दिया। इमरान खान पर कातिलाना हमला अगर एक ट्रेलर था तो अवाम ने भी अपना मुमकिन रद्द अमल, अल्लाह ना करे अगर वो सब कुछ हो जाता जो हमलावर करना चाहता था, इस पर अवाम ने क्या करना था ये उसका ट्रेलर चल रहा है, ये उसका टीजर है। और जाहिर बात है कि इमरान खान पर हमला पाकिस्तान पर हमला था। अल्लाह ताला ने इमरान खान को नहीं बल्कि पाकिस्तान को बचाया और अल्लाह ताला बचाए रखेगा। पाकिस्तान रहेगा, ता कयामत रहेगा, हमेशा रहेगा और सियासतें बहुत पीछे रह जाएंगी। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि अगर मुझ पर इल्जाम साबित हो गया तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। इससे पहले इन्होंने कहा था कि एक धेले की करप्शन भी हम पर साबित नहीं होगी। आले शरीफ इससे पहले भी बहुत सी ऐसी बातें करती रही है। मरियम नवाज की तो लंदन तो क्या, पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं थी। फिर वोट को इज्जत दो का बयानिया बनाया गया, गुड कॉप बैड कॉप खेला गया पाकिस्तान के इदारों के साथ। और तारीख के अंदर भी आले शरीफ के हवाले से ये बात रही है कि और किसी पर पॉलिटिकल ट्रस्ट आप करें या ना करें, ये गुजरात के चौधरी सबसे बेहतर जानते हैं कि इन पर आप ट्रस्ट ना करें। ये वो लोग हैं जो जरूरत पड़ने पर पांव पकड़ लेते हैं और जरूरत पूरी हो जाए तो गला पकड़ लेते हैं। और इस वक्त भी शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान एक मोहसन कुश आदमी है, अपने मोहसनों के हवाले से उसने ये किया वो किया। अब एक चीज का जवाब देने से तो ये कासिर हैं कि इमरान खान अगर पहले एस्टेब्लिशमेंट की बैसाखियों से सामने आया तो अब उसके पास ये स्ट्रीट पावर क्यों है। अब इस पर फवाद चौधरी ने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी है और फवाद चौधरी ने यह कहा है कि सियासत के लिबादे में मुजरमों का गिरोह इख्तदार पर इस वक्त काबिज हो चुका है। बेशरम सरकार के कठपुतली सरबराह ने अपना बयानिया पेश करने की एक भौंडी कोशिश की। उन्होंने कहा कि आज का दिन पाकिस्तान की सियासी और समाजी तारीख का स्याह तरीन दिन है। शहबाज शरीफ के बयानिए को कौम पहले ही रद्दी की टोकरी में डाल चुकी है। फवाद चौधरी का कहना था कि आज मनी लॉन्ड्रिंग और जमीर फरोशी जैसे जराइम में मुलविस शख्स वजीर आजम है। रत्ती भर भी शर्म होती तो मुल्क का वजीर आजम तराश खराश पर मबनी बयानिया ना पेश करता। PTI रहनुमा ने कहा कि आजम सवाती और अहले खाना पर ढाई जाने वाली कयामत के जिम्मेदारों का तयन करना होगा और आजम सवाती और अहलिया से जुल्म पर इंसानियत कर्ब से सिसक रही है। अब मैं आपको यहाँ पर आजम सवाती के हवाले से ये बता दूं कि चेयरमैन सेनेट ने इस वक्त आजम सवाती के मामले पर कमेटी बनाने का ऐलान तो कर दिया है और सेनेटर्स भी बहुत ज्यादा इस पर आवाज उठा रहे हैं। लेकिन एक चीज बड़ी इस वक्त सोशल मीडिया पर डिबेट हो रही है, इस पर लोग भी बात कर रहे हैं कि आजम सवाती की जो वीडियो है उसका FIA ने कहा कि हमने फ्रांजिक कर लिया। 4-5 घंटे में क्या फ्रांजिक पॉसिबल होता है वीडियो का? क्या वीडियो फोटोशॉप हो सकती है? ये बहुत से सवालात हैं कि जो वीडियो आजम सवाती की फैमिली को सिर्फ भेजी गई और जिसका कहा जा रहा है कि ये डार्क वेब पर अवेलेबल है, तो ये जो एडिटेड वीडियो है ये चंद सहाफियों ने कैसे देख ली, इन तक कैसे पहुंची, इन्हें ये वीडियो किसने भेजी, FIA तक ये वीडियो किसने पहुंचाई? क्योंकि आजम सवाती ने अभी तक FIA से बाज़ाब्ता तौर पर कार्रवाई के लिए कोई राब्ता नहीं किया। तो ये बहुत से क्वेश्चंस हैं और जाहिर बात है ये सोशल मीडिया का दौर है, कोई भी चीज ज्यादा देर टिक नहीं सकती।
میں نے پچھلی ویڈیو میں اعظم سواتی کا موقف آپ کے سامنے رکھا اور اب عوام نے بہت سے ٹیکنیکل سوالات بھی اٹھا دیے ہیں، بہت سے صحافی اس پر سوالات اٹھا رہے ہیں۔ ایون اس سے پہلے بھی آپ دیکھ لیں کہ ایک ٹویٹر یوزر ہے، انہوں نے ایک پوری ٹائم لائن دی کہ جو ایک اعترافی بیان ہے وہ 7-8 وہی صحافی جو اس وقت عمران خان کے بیانیے کو نلیفائی کرنے کے لیے ان کے ٹویٹر ہینڈل استعمال ہو رہے ہیں، ان سب نے ایک ایک منٹ کے وقفے سے یا سیم ٹائم پر ٹویٹ کی ہے۔ یعنی ان تک یہ سب ایک ساتھ کون پہنچاتا ہے؟ تو یہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو سوالات کھڑے کرتی ہیں۔ دوسری جانب عمران خان نے آئی جی پنجاب کو ہٹانے کی ہدایت کر دی ہے اور عمران خان سے مونس الہی نے اہم ملاقات کی جس میں آئی جی پنجاب فیصل شاہکار کو عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ ہوا ہے۔ مونس الہی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی وزارت اعلیٰ آپ کی دی ہوئی ہے، خان صاحب آپ جس طرح کہیں گے اسی طرح ہوگا، اور پنجاب حکومت طریقہ کار نکال کر آئی جی پنجاب کو فارغ کرے گی۔ آئی جی پنجاب سے عمران خان پر قاتلانہ حملے کا مقدمہ درج نہ کرنے پر اختلاف ہوا ہے، اور ظاہری بات ہے اس کے اندر ایون چودھری پرویز الہی جو ہے ان کی گورنمنٹ کے ساتھ بھی اس وقت پی ٹی آئی کے اندر بہت تذبذب پایا جاتا ہے۔ کچھ تذبذب کا اظہار کر رہے ہیں کاف لیگ پر کہ یہ پی ٹی آئی کی تو حکومت نہیں ہے۔ اب یہاں پر ناظرین کرام ایک معاملہ یہ ہوا ہے کہ پیمرا نے اچانک عمران خان کی تقاریر اور پریس کانفرنسز دکھانے پر پابندی لگائی۔ عمران خان کے متنازع بیانات کا پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی نے نوٹس لیا اور نوٹس لیتے ہوئے عمران خان کی تقاریر اور پریس کانفرنسز پر پابندی لگا دی، اور عمران خان کی ریکارڈڈ تقاریر بھی نشر نہیں کی جائیں گی۔ یہ حکم نامہ پیمرا کی جانب سے جاری کیا گیا۔ اب یہ حکم نامہ پیمرا کی طرف سے جاری کیا گیا اور عمران خان کو وہی الطاف حسین کی لسٹ میں اور نواز شریف کی لسٹ میں ڈالنے کی کوشش کی گئی، اور عمران خان کے کچھ ریاست مخالف اور ریاستی اداروں کے خلاف بیانات کو اس نوٹیفیکیشن کے اندر ہائی لائٹ بھی کیا گیا۔ اب اس پر بہت زیادہ تنقید بھی ہو رہی ہے۔ پاکستان براڈ کاسٹر ایسوسی ایشن نے چیئرمین عمران خان کی تقریر پر عائد پابندی کا نوٹس بھی لیا۔ اس کے بعد اچانک ایک یو ٹرن لیا گیا، اور یہ یو ٹرن بڑا عجیب تھا، اور اس یو ٹرن کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وفاقی حکومت نے پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کو عمران خان کی تقریر پر پابندی فوری ہٹانے کی ہدایت کی۔ وفاقی حکومت نے پیمرا آرڈیننس 2002 کے سیکشن 5 کو بروئے کار لاتے ہوئے پیمرا کو ہدایات جاری کی ہیں۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے جاری اعلامیے کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے ہدایت کی ہے کہ پیمرا آئین کے آرٹیکل 19A کے تحت قانونی تقاضوں پر بدستور عمل درآمد یقینی بنائیں۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ وزیر اعظم نے قانون کے تحت حاصل اختیارات استعمال کرتے ہوئے پیمرا کو ہدایات بھجوائی ہیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ پیمرا کے سیکشن 5 کے تحت پابندی اٹھانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے عمران خان دور کی تلخ روایات ختم کر کے نئی روایات قائم کی ہیں، اور یہ اپنی طرف سے ہائی مورل گراؤنڈ تو سیٹ کر رہے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے کہ یہ ایک بہت بڑا یو ٹرن لینا پڑا۔ اور اس سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا کے دور میں کیا یہ ممکن ہے؟ آپ سمپل سی ایک بات بتائیں کہ ٹی وی چینلز تو عمران خان کی تقاریر دکھاتے نہیں ہیں، ایک بول دکھاتا ہے سب سے زیادہ، اسے بھی بند کر دیا جاتا ہے، اور جب بھی ٹی وی چینلز دکھاتے ہیں اس میں تو بہت سی چیزیں سینسر کر دی جاتی ہیں، ڈیلیئنگ میکانزم ہوتا ہے، تو پھر وہ ساری باتیں کہاں سے لوگ سنتے ہیں؟ ظاہری بات ہے فون سے سنتے ہیں، یوٹیوب سے سنتے ہیں، فیس بک سے سنتے ہیں، سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے سنتے ہیں۔ ایون لاسٹ ٹائم عمران خان کی کچھ تقاریر اور جلسوں کے دوران انٹرنیٹ پاکستان میں بند کر دیا گیا۔ دنیا بھر میں بہت زیادہ پاکستان کا مذاق اڑا، لیکن اس کی وجہ سے لوگوں نے اور زیادہ سنا جب انٹرنیٹ واپس آیا۔ لوگوں نے کہا کہ ایسا کیا تھا کہ یہ والی تقریر خان صاحب کی بند کرنی پڑ گئی؟ تو یہ ساری کی ساری چیزیں وداؤٹ ڈاؤٹ بیک فائر کر رہی ہیں۔ پچھلے 6 ماہ میں جو بھی کیا وہ بیک فائر ہوا۔ اب یہ پیمرا آرڈیننس بھی آپ کے سامنے ہے، تو یہ 100 پیاز اور 100 جوتے والی کہانی جس نے نہیں سنی وہ ضرور سنے اور دیکھے کہ موجودہ حکومت کے ساتھ اس کی کیا مماثلت ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔